अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। एक मीटिंग की थी मियां नवाज शरीफ साहब ने जब जीबी के टिकटों का मामला था या एजे के हवाले से कोई पार्लिमानी बोर्ड बना था जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू की थी और एक साइड पे मरियम बैठी थी, एक साइड पे शहबाज शरीफ बैठे थे। और वो गुफ्तगू मियां नवाज शरीफ साहब की कवर की थी पीटीवी ने, लाइव चलाई थी पीटीवी ने, और फिर बाकी चैनलों को भी हुकूमत ने कहा कि इसको चलाएं। मेरी इतला यह है कि उसके ऊपर भी सर्जनिश हुई थी और कहा गया था कि अगर आप इस तरह से मियां नवाज शरीफ को भी चलवाएंगे टीवी चैनलों के ऊपर तो ये मुनासिब नहीं है। कि ठीक है, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म हैं, मरीम नवाज वज़ीर आला हैं, वो सारा दिन टीवी चैनलों पे चलते हैं, तो अब आप नवाज शरीफ को भी इस तरह से चलवाएंगे। तो उस चीज़ को माइंड किया गया था। असल में ना एक इस हवाले से ना असदुल्ला खान साहब ने एक खबर दी थी और वो खबर दुरुस्त थी। हुआ ये कि देखें, ये बात तो जो लोग शरीफ ख़ानदान के बहुत करीब रहे हैं ना, सहाफ़ी जो बहुत, यानी ये नहीं कि कोई प्रो नून लीग नहीं, जिन्होंने उनको बहुत करीब से कवर किया है, बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आज हम पीटीआई को कवर कर रहे हैं। आप अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो 10-15 साल बाद सोचें ना कि मतलब आप 10-15 साल किसी 20 साल किसी एक जमात को कवर करते रहे तो आपको उसका पूरा 20 साल का पता होता है, कौन क्या है, कैसे है, किसने क्या किरदार अदा किया, आपको सारा बैकग्राउंड पता होता है। अब ऐसे सहाफ़ी हैं, आप जानते हैं, मतलब हामिद मीर साहब, आमिर मतीन साहब, नुसरत जावेद साहब वगैरह, ये सारे वो मोहम्मद मालिक साहब, ये वो हैं जो 35-40 साल से जो है वो कवर कर रहे हैं। यानी नवाज शरीफ की सियासत शुरू हुई तो ये जर्नलिज्म में थे। जितने भी वो साफ़ी हैं ना, जो वो कहते हैं, एक बात तो है कि कभी भी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ अगर कोई समझता है कि वो बहुत एक्सट्रीम पे एक दूसरे के खिलाफ चले गए जाएंगे तो ये मुमकिन नहीं है। छोटी मोटी नाराज़गी हो सकती है, लेकिन आगे बहुत लड़ाई है मरियम नवाज साहबा और हमजा शहबाज में। और ये बात भी दुरुस्त है कि मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में आगे सियासी जानशीन किसको मुकर्रर करना है नून लीग का, इसके ऊपर भी बहुत शदीद इख्लाफ है। शहबाज शरीफ चाहते हैं हमजा शहबाज, नवाज शरीफ चाहते हैं मरियम नवाज। अच्छा, मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की अगर आप कहें ना कि अब अल्लाह ताला इन दोनों को लंबी ज़िंदगी दे, लेकिन ज़ाहिर है एक एवरेज लाइफ है पाकिस्तान के अंदर और हर एक दुनिया से जाने, तो अगर आप कहना कि इन दोनों की आखिरी ख्वाहिश क्या है, दोनों की, तो दोनों की आखिरी ख्वाहिश यह है कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर ना, जरदारी चाहते हैं कि वो बिलावल को वज़ीर आज़म बना के बनता देख लें, नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि मरीम नवाज को वज़ीर आज़म बनता देख लें। और इसीलिए मियां नवाज शरीफ अभी देखें ना कि वो वफाक को ना ऑन करते हैं ना, लेकिन वो पंजाब में सारी चीज़ें बैठ के मरीम को बताना, चलाना, ये कर दो, वो मतलब वो सारी चीज़ें कर रहे होते हैं। और आगे भी मियां नवाज शरीफ ये चाहते हैं कि मरीम नवाज अगली वज़ीर आज़म हो, बल्कि मियां नवाज शरीफ तो ये चाहते हैं कि इसी टेन्योर के अंदर मरीम नवाज आ जाए। और ये भी मालिक साहब ने एक खबर दी कि उन्होंने कहा कि बिटवीन द लाइंस में बता रहा हूं कि अगर नून लीग ये समझती है कि वो शहबाज शरीफ को हटा के तो किसी और को ले आएगी, तो इस्टेब्लिशमेंट अगर नून लीग अगर इस सिस्टम को सपोर्ट कर रही है तो उसकी वजह ये नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट को नून लीग की बतौर जमात जरूरत है, इस्टेब्लिशमेंट को शहबाज शरीफ की जरूरत है, उनको नून लीग की जरूरत नहीं है। तो अगर नून लीग ये समझती है कि क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट को हमारी जरूरत है तो हम जिसको मर्जी वज़ीर आज़म, ऐसा नहीं हो सकता। अब मसला यहाँ पे ये चल रहा है कि मियां नवाज शरीफ ना सिर्फ इस चीज़ के ऊपर हैं कि मरीम नवाज आ जाएं एज ए वज़ीर आज़म, बल्कि उधर मरीम नवाज साहबा ने पंजाब में भी अली डार की ब्रांडिंग और उनकी सारी वो चीज़ें शुरू कर दी हैं कि वो चाहती है कि पंजाब के वज़ीर आला जो है वो आगे अली डार बन जाए, यानी जब नेक्स्ट इलेक्शन हो वो चाहती है अली डार, क्योंकि उनके है ना ब्रदर इन लॉ हैं, वो कहती हैं कि वहाँ पे अली डार आ जाएं और इधर वो खुद आ जाएं वफाक में। हमजा शहबाज ने एक्टिव होने की कोशिश की, मरीम नवाज ने नवाज शरीफ को कहा, नवाज शरीफ साहब ने उस दफ्तर में जाके खुद बैठना शुरू कर दिया जहाँ पे हमजा शहबाज ने बैठना था। अब हमजा शहबाज कहते हैं कि भाई मेरा क्या कसूर है, ना आप मुझे वफाक में कोई पोजीशन दे रहे हैं, ना आप मुझे पंजाब में कोई पोजीशन दे रहे हैं, ना आप पार्टी में मुझे कुछ करने दे रहे हैं। असल में अब चीज़ें तो उसके ऊपर भी शुरू हुई हुई हैं कि जो आगे सियासी जानशीनी की जंग है और अगली वज़ारत उज़्मा और ये सारी चीज़ें। एक मीटिंग की थी मियां नवाज शरीफ साहब ने जब जीबी के टिकटों का मामला था या एजे के हवाले से कोई पार्लिमानी बोर्ड बना था जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू की थी और एक साइड पे मरियम बैठी थी, एक साइड पे शहबाज शरीफ बैठे थे। और वो गुफ्तगू मियां नवाज शरीफ साहब की कवर की थी पीटीवी ने, लाइव चलाई थी पीटीवी ने, और फिर बाकी चैनलों को भी हुकूमत ने कहा कि इसको चलाएं। मेरी इतला यह है कि उसके ऊपर भी सर्जनिश हुई थी और कहा गया था कि अगर आप इस तरह से मियां नवाज शरीफ को भी चलवाएंगे टीवी चैनलों के ऊपर तो ये मुनासिब नहीं है। कि ठीक है, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म हैं, मरीम नवाज वज़ीर आला हैं, वो सारा दिन टीवी चैनलों पे चलते हैं, तो अब आप नवाज शरीफ को भी इस तरह से चलवाएंगे
تو اس چیز کو مائنڈ کیا گیا تھا. اصل میں نا ایک اس حوالے سے نا اسداللہ خان صاحب نے ایک خبر دی تھی اور وہ خبر درست تھی. ہوا یہ کہ دیکھیں یہ بات تو جو لوگ شریف خاندان کے بہت قریب رہے ہیں نا صحافی، جو بہت یعنی یہ نہیں کہ کوئی پرو نون لیگ نہیں، جنہوں نے ان کو بہت قریب سے کور کیا ہے، بالکل ایسے ہی ہے جیسے آج ہم پی ٹی آئی کو کور کر رہے ہیں. آپ اگر اللہ نے زندگی دی تو 10-15 سال بعد سوچیں نا کہ مطلب آپ 10-15 سال کسی 20 سال کسی ایک جماعت کو کور کرتے رہے تو آپ کو اس کا پورا 20 سال کا پتہ ہوتا ہے، کون کیا ہے، کیسے ہے، کس نے کیا کردار ادا کیا، آپ کو سارا بیک گراؤنڈ پتہ ہوتا ہے. اب ایسے صحافی ہیں آپ جانتے ہیں، مطلب حامد میر صاحب، عامر متین صاحب، نصرت جاوید صاحب وغیرہ، یہ سارے وہ محمد مالک صاحب، یہ وہ ہیں جو 35-40 سال سے جو ہے وہ کور کر رہے ہیں. یعنی نواز شریف کی سیاست شروع ہوئی تو یہ جرنلزم میں تھے. جتنے بھی وہ صحافی ہیں نا جو وہ کہتے ہیں ایک بات تو ہے کہ کبھی بھی شہباز شریف اور نواز شریف اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ بہت ایکسٹریم پہ ایک دوسرے کے خلاف چلے جائیں گے تو یہ ممکن نہیں ہے. چھوٹی موٹی ناراضگی ہو سکتی ہے لیکن آگے بہت لڑائی ہے مریم نواز صاحبہ اور حمزہ شہباز میں. اور یہ بات بھی درست ہے کہ میاں نواز شریف اور شہباز شریف میں آگے سیاسی جانشین کس کو مقرر کرنا ہے نون لیگ کا، اس کے اوپر بھی بہت شدید اختلاف ہے. شہباز شریف چاہتے ہیں حمزہ شہباز، نواز شریف چاہتے ہیں مریم نواز. اچھا میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری کی اگر آپ کہیں نا کہ اب اللہ تعالیٰ ان دونوں کو لمبی زندگی دے، لیکن ظاہر ہے ایک ایوریج لائف ہے پاکستان کے اندر اور ہر ایک دنیا سے جانے، تو اگر آپ کہنا کہ ان دونوں کی آخری خواہش کیا ہے دونوں کی، تو دونوں کی آخری خواہش یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر نا زرداری چاہتے ہیں کہ وہ بلاول کو وزیر اعظم بنا کے بنتا دیکھ لیں، نواز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ مریم نواز کو وزیر اعظم بنتا دیکھ لیں. اور اسی لیے میاں نواز شریف ابھی دیکھیں نا کہ وہ وفاق کو نہ آن کرتے ہیں لیکن وہ پنجاب میں ساری چیزیں بیٹھ کے مریم کو بتانا چلانا، یہ کر دو وہ مطلب وہ ساری چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. اور آگے بھی میاں نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ مریم نواز اگلی وزیر اعظم ہوں، بلکہ میاں نواز شریف تو یہ چاہتے ہیں کہ اسی ٹینیور کے اندر مریم نواز آ جائے. اور یہ بھی مالک صاحب نے ایک خبر دی کہ انہوں نے کہا کہ بٹوین دا لائنز میں بتا رہا ہوں کہ اگر نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ وہ شہباز شریف کو ہٹا کے تو کسی اور کو لے آئے گی، تو اسٹیبلشمنٹ اگر نون لیگ اگر اس سسٹم کو سپورٹ کر رہی ہے تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو نون لیگ کی بطور جماعت ضرورت ہے، اسٹیبلشمنٹ کو شہباز شریف کی ضرورت ہے، ان کو نون لیگ کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو ہماری ضرورت ہے تو ہم جس کو مرضی وزیر اعظم، ایسا نہیں ہو سکتا. اب مسئلہ یہاں پہ یہ چل رہا ہے کہ میاں نواز شریف نہ صرف اس چیز کے اوپر ہیں کہ مریم نواز آ جائیں ایز اے وزیر اعظم، بلکہ ادھر مریم نواز صاحبہ نے پنجاب میں بھی علی ڈار کی برانڈنگ اور ان کی ساری وہ چیزیں شروع کر دی ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ آگے علی ڈار بن جائیں، یعنی جب نیکسٹ الیکشن ہو وہ چاہتی ہیں علی ڈار، کیونکہ ان کے ہے نا بردر لا ہیں، وہ کہتی ہیں کہ وہاں پہ علی ڈار آ جائیں اور ادھر وہ خود آ جائیں وفاق میں. حمزہ شہباز نے ایکٹیو ہونے کی کوشش کی، مریم نواز نے نواز شریف کو کہا، نواز شریف صاحب نے اس دفتر میں جا کے خود بیٹھنا شروع کر دیا جہاں پہ حمزہ شہباز نے بیٹھنا تھا. اب حمزہ شہباز کہتے ہیں کہ بھائی میرا کیا قصور ہے، نہ آپ مجھے وفاق میں کوئی پوزیشن دے رہے ہیں، نہ آپ مجھے پنجاب میں کوئی پوزیشن دے رہے ہیں، نہ آپ پارٹی میں مجھے کچھ کرنے دے رہے ہیں. اصل میں اب چیزیں تو اس کے اوپر بھی شروع ہوئی ہیں کہ جو آگے سیاسی جانشینی کی جنگ ہے اور اگلی وزارت عظمیٰ اور یہ ساری چیزیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.